बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ढेरों दुआओं के साथ और फरवरी के माहनामा अबकरी शुमारे के साथ हाजिर खिदमत है। चेहरे से रोशनी और मेरे अंदर जिन्नात बोलते हैं। मोहतरम शेखुल हुज़ैफ साहब अस्सलाम वालेकुम। मेरे साथ बचपन में कुछ जिन्नाती शैतानी मसाइल थे। अक्सर बैठे बिठाए मुझ पर जिन्नात की हाज़िरी हो जाती, मुझे दौरे पड़ना शुरू हो जाते। अक्सर ये मसला मेरे साथ दोपहर के वक्त होता। जब भी मुझ पर जिन्नात की हाज़िरी होती तो मेरा रंग इस कदर सुर्ख हो जाता, बाज़ औक़ात घर में मौजूद दूसरे अफराद भी खौफज़दा हो जाते। जब मेरे चेहरे को किसी कपड़े वगैरह से लपेटा जाता है तो मुझे ऐसा वो महसूस होता है जैसे कोई सुर्ख रोशनी जल रही है। मेरे अंदर जिन्नात हाजिर हो जाते, घर वालों से गुफ्तगू भी करते और इन सवालों का जवाब भी देते। घर वाले इन जिन्नात को जाने का कहते तो इस बात पर रजामंद ना होते और काफ़ी देर बाद जाकर मेरे होशोबास कायम होते। इस मामले में ज़िंदगी को जीरन कर दिया था। जिन्नात से खलासी के लिए मुख्तलिफ इलाज करवाए मगर फ़ायदा ना हुआ। घर में पड़ी चीज़ें अचानक गायब हो जाती। मेरी वालदा बताती कि जब मैं छोटा था तो एक दिन वालदा के साथ खेतों में गया। वहाँ रास्ते में दोपहर का वक्त था। वालदा ने मुझे एक दरख्त के साथ लिटा दिया। वहाँ करीब हवेली में कुछ भैंसें पाल रखी थी। वालदा ने इन्हें चराने के लिए चली गई। जब वो वापस आई तो मुझे घर वापस लेके गई, जिनसे मेरे साथ ये जन्नाती मसला शुरू हो गया। जहाँ इन जन्नात ने मेरे घर वालों को परेशान किया, वहाँ कुछ फ़ायदा पहुँचाने की भी कोशिश करते। वहाँ वो कुछ फ़ायदा पहुँचाने की भी कोशिश करते। घर वाले मुझे अगर कोई काम करने के लिए देते तो मैं वक्त से पहले और बेहतर तरीके से काम सर अंजाम दे देता। आम तासुर यही था कि वो जिन्नात मेरे कामों में मदद करते हैं, मगर जब मुझे दौरे पड़ते मेरी हालत ख़राब होती तो मुझसे मेरे तमाम घर वाले परेशान हो जाते। अक्सर मेरे पास पड़ी चीज़ें अचानक गायब होकर 2-3 दिन बाद खुद ब खुद मिल जाती हैं। अक्सर कमरे में एक दुम्बा दिखाई देता, जबकि हमारे इलाके में किसी के पास दुम्बे ना थे। जब मैं जवानी की उम्र को पहुँच गया तो तब भी मेरे साथ ये मामले चलते रहे। मेरी वालदा मुझे एक बुज़ुर्ग के पास ले गई, जिन्होंने मुझे दम किया। हाज़िरी वाला मसला हल हो गया। इसके बाद उन्होंने मुझे अमल खुद पढ़ने के लिए दिया, जिसके अव्वल आखिर 11 बार दुरूद इब्राहिमी दरमियान में 141 यानी 141 मरतबा सूरह फ़ातिहा इस अंदाज में पढ़नी थी कि जब अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन पढ़ें तो आलमीन को 3 दफ़ा दोहराएं। मैंने ये अमल शुरू किया जिससे मुझे बहुत फ़ायदा मुकम्मल ना कर सका, जिसकी वजह से आज भी अक्सर मेरे कमरे में खौफसा समा रहता है। मेरे बेड पर अगर कोई लेट जाए तो ऐसा महसूस होता है जैसे कोई मेरा बेड हिला रहा हो। अक्सर रात के वक्त बच्चे डर कर उठ जाते हैं, जिसकी वजह से कमरे में कोई नहीं सोता। दर्जे वाला अमल जब भी तरतीब से करना शुरू करता हूँ, जन्नाती मसाइल कम हो जाते हैं। जी, यहाँ पे एक टोटका भी है। अपनी वालों की तरफ से मछली को महीनों महफूज रखने का टोटका है। मछली एक ऐसी लजीज और सेहतमंद चीज़ होता है जो मज़ेदार जायकेदार है। मुख्तलिफ बीमारी की हिफाजत और निजात का ज़रिया है। गर्मियों के मौसम में इसका मिलना मुश्किल होता है। जिन मरीज़ों को मुआलिज मछली का इस्तेमाल का मशवरा देते हैं, इनके लिए गर्मी के मौसम में मछली का इस्तेमाल दुश्वार होता है। तो इसकी डिशेज़ और बनाने के लिए मछली इस्तेमाल होती है। मछली को ज़्यादा से ज़्यादा फ्रीज़र करना हो तो मछली के टुकड़ों को या सालम मछली को किसी प्लास्टिक के बर्तन या दूध के खाली डब्बे में पानी डालकर फ्रीज़र में रख दें। पानी बर्फ़ बन जाएगा और इसके अंदर जो मछली है वो जमी होगी, वो ज़्यादा देर दुरुस्त हालत में रहेगी। अगर कई घंटों तक के लिए बिजली चली जाए तो मछली के गिर्द बर्फ़ इसे ख़राब नहीं होने देती और बचाए रखती है। मछली और पानी के डब्बे में डाले जा सकते हैं। आगे आते हैं, चावल गंदम मकई का आटा मिक्स कर लें, हुसन लाजवाब पाएँ। मोहतरम हकीम साहब अस्सलाम वालेकुम। आपकी कारीन की खिदमत में अपने चंद टोटके पेश करी हूँ। मुझे यकीन है कि जो कोई शख्स इन टोटकों को आजमाएगा उसको मेरी तरह नफ़ा ज़रूर होगा। ये टोटके मेरे बारहा के आज़मूदा हैं, जिन्हें मैंने मुख्तलिफ लोगों को बताया है। इन्हें आज़माने के बाद इनसे नफ़ा होगा। उपटन बनाने का आसान तरीका, ऐसे लोग जो रंगत गोरी करने के लिए मुख्तलिफ बाज़ारी क्रीमों का इस्तेमाल करते हैं, इन्हें वक्ती तौर पर फ़ायदा होता है, मगर इन क्रीमों के अंदर जो केमिकल अज्जा पाए जाते हैं, इसकी वजह से कुछ अर्से बाद मनफी नताइज शुरू हो जाते हैं। इन मुझे असरात की वजह से बाजू का चेहरे पे दाने, छाइयाँ, स्याह धब्बे बनने लग जाते हैं। इससे चेहरा बदसूरत नज़र आता है। चेहरे की रंगत को निखारने के लिए एक बहुत ही आसान और कुदरती अज्जा से तैयार करदा नुस्खा है, जिससे चेहरा गोरा भी हो जाएगा, मुझे असरात भी नहीं होते। वो टोटका हुआ शाफी, चावल का आटा, गंदम का आटा, मकई का आटा और संतरे के खुश्क छिलके पिसे हुए, ये तमाम अज्जा 1 कप लें। इनमें 2 कप बेसन और 50 ग्राम हल्दी मिक्स कर लें। इसके बाद हस्बे ज़रूरत अर्क गुलाब मिक्स कर लें। पेस्ट बना लें और चेहरा, हाथ और पाँव पर तकरीबन 20 मिनट से आधे घंटे के लिए लगा दें। फिर पानी से धो लें, रंगत निखर जाएगी इंशाल्लाह। जिस्मानी गर्मी का इलाज, ऐसे लोग जो गर्म इलाकों में रहते हैं या सख्त गर्मी में काम करते हैं, लू लगने का खतरा होता है, इन्हें चाहिए कि 2 दर कैरी लेकर उबाल लें। जब ये नरम हो जाए तो इनका गूदा निकाल कर घोट लें। इस गूदे के हस्बे मिकदार थोड़ी सी चीनी मिला कर इस्तेमाल करें। इसके बाद 2-3 गिलास पानी पी लें। इंशाल्लाह बहुत फ़ायदा होगा। इस टोटके से जिस्मानी गर्मी और लू से हिफाजत रहेगी। नेक्स्ट टॉपिक, नाहक तलाक देने वाला इबरत का निशान कैसे बना। मोहतरम शेखुल वज़ैर साहब अस्सलाम वालेकुम। जब मैं शादी की उम्र को पहुंची तो वालदैन ने मेरा रिश्ता तलाश करना शुरू किया। दौरान एक रिश्ता आया। लड़का बैरून मुल्क किसी कंपनी में मुलाजमत करता था। वो जब लड़का पाकिस्तान आया तो चंद बार मेरे घर वाले लड़के घर गए।
اس کے بعد شادی کی تاریخ پکی کر دی۔ اس کے بعد چند ہفتوں بعد میری شادی ہو گئی۔ شادی کے پہلے دن ہی میرے شوہر نے بتایا کہ میں اس شادی سے خوش نہیں ہوں، میرے گھر والوں نے میری زبردستی شادی کی ہے۔ میں ان کی بات یہ سن کر سکتے میں آ گئی، میری ساری خوشیاں اسی وقت تباہ ہو گئیں۔ لیکن اس کے باوجود میں نے فیصلہ کیا اپنے شوہر سے وفا کی ہر ممکن کوشش کروں گا۔ لیکن میری نندوں نے بھی مجھے قبول نہ کیا۔ ان کا کہنا تھا کہ تم بھائی کی طرح خوبصورت نہیں ہو، ہم جلد تمہیں گھر سے نکلوا کر اپنے بھائی کے لیے کوئی خوبصورت دلہن لے آئیں گے۔ وہ اکثر ایسی باتیں کرتی جس سے میرا دل جلتا، مگر اس کے باوجود میں سب سے باتیں برداشت کرتی۔ میرا شوہر بھی سارا دن گھر سے باہر رہتے، مجھے بلانا تک گوارا نہ کرتے۔ یہاں تک کہ میرے شوہر جب چھٹیاں ختم ہونے کے بعد بیرون ملک جا رہے تھے تو انہوں نے مجھ سے بہت بات کرنا بھی گوارا نہ کیا۔ اس کے جانے کا مجھے سسرال والوں نے مزید تنگ کرنا شروع کر دیا، جس کی وجہ سے اپنے میکے چلی گئی۔ اور میرے شوہر کا کچھ عرصے بعد مجھے فون آیا تو انہوں نے کہا کہ میں مزید تمہارے ساتھ اپنا رشتہ قائم رکھنا نہیں چاہتا اور بہت جلد تمہیں طلاق دے دوں گا۔ میں نے ان سے کہا کہ میرا قصور بتا دیں۔ انہوں نے کہا میری کوئی بات نہ سنی۔ جب وہ پاکستان واپس آئے تو میرے والدین نے شوہر کی منت سماجت کی، یہاں تک کہ پاؤں پکڑ لیے، مگر میرے شوہر نے کوئی بات نہ سنی، مجھے طلاق دے کر کچھ ہی ہفتوں بعد واپس چلے گئے۔ میں اندر سے ٹوٹ چکی تھی۔ میرے والدین بھی میرے دکھ کی وجہ سے پریشان تھے۔ تقریباً 1.5 سال بعد میرے سابقہ شوہر کا میرے والدین کا فون آیا۔ وہ مسلسل سسکیاں لے کے رو رہا تھا کہ مجھ سے معافی کی التجا کر رہا تھا۔ میرے والدین سے بھی مسلسل معافیاں مانگ رہا تھا۔ اس نے میرے والدین کو بتایا کہ شین کے ساتھ جو میں نے ظلم کیے اب وہ سلسلہ میرے ساتھ شروع ہو چکا ہے۔ اس نے بتایا کہ میری زندگی میں مال و دولت تمام سہولیات کے باوجود سکون ہے۔ وہ مزید کہنے لگا آپ کی بیٹی نے میرے ساتھ وفا کی، گھر بسانے کی آخری کوشش کی، مگر میں نے بغیر کسی وجہ کے ناحق طلاق دے دی۔ آج میں اپنی دوسری بیوی سے اپنا رشتہ قائم رکھنے کی کوشش کر رہا ہوں، مگر وہ طلاق پر بضد ہے، جس کی وجہ سے آپ اور آپ کی بیٹی کا رشتہ بچانے کے لیے میرے پاؤں پکڑے تھے۔ اب ایسے ہی میں اپنی بیوی اور اس کے گھر والوں کے پاؤں پکڑنے پر مجبور ہو چکا ہوں، مگر اس کے باوجود میری بیوی نہیں مانی۔ عنقریب میرا گھر اجڑنے والا ہے۔ یہ صرف اور صرف آپ کی بیٹی کو ناحق ستانے اور طلاق دینے کا نتیجہ ہے۔ میں نے اس شخص کے دل پر پتھر رکھ کر صرف آپ کی رضا کی خاطر معاف کر دیا، مگر اس شخص کی زندگی سے مصیبتیں ختم نہ ہو سکیں۔ اس کا گھر اجڑ چکا اور سب کچھ برباد ہو چکا۔ کھانا پینا زندگی کے تمام ترتیب خراب، خدا را میرا کچھ کریں۔ محترم حکیم صاحب السلام علیکم۔ میں کافی عرصے سے بواسیر کے مرض میں مبتلا ہوں۔ اس سے بیماری سے میرا کھانا پینا، میری زندگی کی ساری ترتیب خراب ہو گئی ہے۔ اگر کوئی تھوڑی سی مرچ مسالے والی غذا کھا لوں تو کئی دن تک میرے معدے میں جلن شروع ہو جاتی ہے۔ اس کے علاوہ بیٹھ کر زیادہ سفر کرنے سے عاجز ہوں۔ اس نے اس بیماری کے علاج کے لیے اپنی بواسیر کورس استعمال کرنا شروع کیا۔ 1 ہفتے کے مسلسل استعمال سے مجھے کوئی فائدہ نہ ہوا، لیکن میں بروشر کی بات پڑھی کہ بواسیر سے نجات کے کچھ عرصہ اس کورس کا باقاعدگی سے استعمال کیا جائے۔ میں نے استعمال جاری رکھا۔ 3 ہفتوں بعد مجھے فاقہ ہوا۔ جب میرا کورس مکمل ہو چکا تو کافی بہتری آ چکی تھی۔ میں نے اپنی دواخانے کال کر کے مزید 2 بواسیر کورس منگوا لیے۔ کورس استعمال کرنے کے بعد بواسیر کا مرض مکمل طور پر ختم ہو چکا ہے۔ اس بیماری کی وجہ سے میرا آئے دن جو معدہ خراب رہتا ہے، اس دوا کے استعمال سے اس مرض میں بھی کافی بہتری آ گئی ہے۔ دنیا کے سامنے خوشحال آزادی زندگی مگر حقیقت بہت تلخ ہے۔ محترم حکیم صاحب السلام علیکم۔ میرے 4 سال پہلے شادی ہوئی۔ اللہ تعالیٰ نے ایک نیک بیوی عطا فرمائی۔ اللہ تعالیٰ نے معاشی لحاظ سے وسعت دی۔ ہمارا اچھا گزر بسر ہوتا تھا۔ بظاہر دیکھنے والے یہ سمجھتے تھے ہم میاں بیوی دونوں خوش ہیں، مگر حقیقت اس کے برعکس تھی، کیونکہ میں جسمانی لحاظ سے کمزوری کا شکار تھا، جس وجہ سے حقوق زوجیت ادا کرنے سے قاصر تھا۔ اس وجہ سے ہم میاں بیوی اولاد کی نعمت سے محروم بھی تھے۔ میری بیوی نے مجھ سے اس بات کا شکوہ نہ کیا، میرا بھرپور ساتھ دیا اور مجھے مختلف ایلوپیتھک اور دیسی ادویات کا استعمال کیا، مگر مجھے عارضی طور پر کوئی فائدہ نہ ہوا۔ میں اب زندگی سے مایوس ہو چکا تھا۔ ڈر تھا کہیں بیوی میرا ساتھ نہ چھوڑ دے، کیونکہ اسے خاندان والوں لوگ اولاد نہ ہونے کی وجہ سے تانے دیتے تھے، مگر وہ چپ کر یہ سب سہ رہی تھی۔ ایک دن میں نے ہمت کر کے اپنے قریبی دوست سے اپنا مسئلہ بتایا۔ اس نے مجھے اپنے لیے دواخانے کی معجون مراد اور طاقتی گولیاں استعمال کرنے کا مشورہ دیا۔ میں نے 2 ماہ مسلسل ان ادویات کو استعمال کیا۔ ان ادویات کی وجہ سے میری زندگی مایوسیوں اور ناکامیوں اور پریشانیوں سے ختم ہو گئی اور دوا کا استعمال کرنے کا میں خوشگوار ازواجی زندگی گزارا ہوں۔ میری بیوی کو بھی امید لگ گئی ہے، وہ دن رات اپنی کو دعائیں دیتی ہے۔ جی امید کرتی ہوں جو ٹاپک آپ کو پڑھ کے سنائے آپ کو پسند آئے ہوں گے۔ اب تک کے لیے اجازت دیں، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، لائک کرنا مت بھولیے گا اور شیئر بھی کر دیا کرے گا صدقہ جاریہ کے طور پہ۔ اللہ حافظ۔